5 साल पूरे होने की नवीद तो सामने आ गई। 8वें दिन ये पता चल गया कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। लेकिन दूसरी जानिब एक आवाज़ जो हमारे कानों में गूंज रही थी वो थी टिक टॉक, यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से जो आज़ाद कश्मीर इलेक्शंस के पस मंज़र में या वहाँ पर जो कुछ हुआ उस पर नून लीग की वफाकी हुकूमत को मौरूद इल्ज़ाम ठहराते हुए जो एक अल्टीमेटम दिया गया था, अब उसका क्या होगा? सवाल यहाँ पर यह उठता है कि निज़ाम में रहकर क्या निज़ाम की हुकूमत का साथ देगी पीपल्स पार्टी? इस पर नदीम अफजल चंद साहब ने कुछ रोशनी डाली एक प्रोग्राम में, दिखाते हैं आपको। आपके पास इस बात का इख्तियार फैसला है कि आप इनसे अलहदा होकर बैठ जाएं, अपोजिशन में आ जाएं। मेरे ख्याल है पीपल पार्टी के पास है, अब है, पहले नहीं था, अब है। जब उनके कैबिनेट खुद कहेगी कि हम कोलैप्स हो गए हैं, हमारा सिस्टम कोलैप्स हो गया है, तो पाकिस्तान का तो हर शहरी कहेगा कि आपकी हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। बिलावल साहब ने लॉजिक के साथ कहा है कश्मीर में धांधली हो या आपके वज़रा का सिस्टम का कोलैप्स करना मानना हो, अब मोरालिटी के ऊपर हुकूमतें अगर कायम रहती हैं तो फिर समझते हैं कि फिर तो गल वध नहीं, गल भुग गई। हसन अयूब साहब ये क्या कहना चाह रहे हैं इसमें? अब इस बयान को हम क्या समझें? मुझे समझ नहीं आई। मेरे ख्याल से प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब ने कुछ डायरेक्शंस दी हैं और उन्होंने कुछ कहा होगा कि जनाब ये टिकटॉक वाली बातें जो हैं ये दुरुस्त नहीं है। कॉमन फ्रंट ने भी हमें कहा हुआ है कि आपने एक साथ इकट्ठे मुल्क की तामीर और तरक्की में हिस्सा डालना है और मिलकर आगे बढ़ना है। तो मेरे ख्याल से इसी तनाजुर के अंदर नदीम अफजल चंद साहब ने भी अब हालात को किसी तरीके से ठंडा करने की कोशिश की है। और एक जानिब तो वो कह रहे हैं कि गल बद गई और दूसरी जानिब वो कह रहे हैं कि अब हमारे पास इख्तियार आ गया है कि हुकूमत से अलग बैठ जाएं। देखो वो कोई तरीका कार होता है ना बात से निकलने का, वरना अभी तक कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में या सेनेट सेक्रेटेरिएट में उनकी जानिब से अब आ चुकी होती क्या नाम है दरखास्तें, एप्लीकेशन आ चुकी होती है कि भाई हमें हिज़्ब इख्तिलाफ की नशिस्तें दी जाएं। देखिए कौमी असम्बली के अंदर तो हुकूमत के पास अक़दरी अक्सरियत है, लेकिन सेनेट ऑफ पाकिस्तान के पास तो अगर आज हुकूमत साइड पर हो जाए, पीपल्स पार्टी साइड पर हो जाए तो मेरे ख्याल से अक्सरियत की जगह मिनॉरिटी में आ जाएगी हुकूमत। सेनेट के अंदर तो उनके लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी जानी है। लेकिन क्योंकि कॉमन फ्रंट है, क्योंकि इस वक्त दोनों जमातों का इकट्ठा रहना मुल्क की मुफाद के अंदर है, मुल्क में सियासी इस्तेकाम के लिए, मुल्क की मुफाद के लिए इनका इकट्ठा रहना नागुज़ीर है। सो लिहाजा पीपल्स पार्टी हिज़्ब इख्तिलाफ के बेंचेस पर नहीं जा रही। अब जो इतनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन ली हुई है उससे वापसी के आहिस्ता आहिस्ता होती है। यानी वफाक की सतह पर आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट पाकिस्तान जो है ना, शुक्र है वो उसी बात पे आ रहे हैं। पहले चौधरी साहब पे आ जाओ। काफी मैं पहले ये आप निपटाना चाह रहे हैं, पहले निपटाना चाह रहे हैं, इसी तरह चले ना, आहिस्ता आहिस्ता चले, कोई मसला है। प्रॉब्लम ये है कि आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेंगे। देखिए मैंने अर्ज किया था कि जब आप इतने ज़्यादा आपने बयान दे दिए और इस लेवल पे जाके, और किसी आम शख्सियत ने बयान नहीं दिए थे, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बयान दिए थे, लिहाजा वो जो था ना जिससे वो कहते हैं कि वो थोड़ी जी विथ पै गई है दरमियान, क्यों साहब उसको क्या बोलते हैं आप लोग? खलीज। एक आपने उसमें शेर भी सुनाया था। अच्छा, तो वो अब ये मामला जो है अब आहिस्ता आहिस्ता इसने बढ़ना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की प्रिंसिपल पोजीशन पहले दिन से ये है कि हमने इस हुकूमत के साथ इनको जो साथ दे रहे हैं वो सिर्फ इसलिए दे रहे हैं कि सिस्टम ये चले, ये सिस्टम है, ये इसको आगे चलते रहना चाहिए। और हम इस हुकूमत के किसी फैसले को ओन नहीं करेंगे। और अगर मैं बात ये दोबारा एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन, अगर तो हुकूमत कामयाब हो जाती, अगर आज मैं और आप बात कर रहे होते तो देखें जी हुकूमत ने पेट्रोल प्राइसेस जो है 2022 की सतह के ऊपर ले गए। इस वक्त देखें जी मुल्क के अंदर इकोनॉमी किस तरह ग्रो कर रही है। हसन अयूब साहब का जो रियल एस्टेट सेक्टर है जिसको करीब से ये देखते हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री आगे बढ़ रही है और सारा इस टाइम रैल फैल हो गई है। तो फिर उन्होंने पीपल्स पार्टी ने ओन करना था। पीपल्स पार्टी को समझ आ रही है कि ये हुकूमत अब ये दाने कोई नहीं कि घर च की कहते हैं जिदे कर दाने नहीं होते, पड़ोलियां जो दाने शाने मुक गए ने। अब हर गुजरते दिन के साथ इनके ऊपर क्रिटिसिज्म बढ़ना है। और इसलिए अब हमें इनके साथ नहीं रहना, वो अलहदा हो जाए, अलहदा बेंचेस में बैठ जाए, बस मामला तो आगे बढ़े। आप कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो तो सिस्टम का हिस्सा हैं और गवर्नमेंट को हर हालत में कायम रखना चाहते हैं, तो एक वो इशू आया हुआ है जजेस की अपॉइंटमेंट, तो आज तक फाइल पर साइन क्यों हुए? कायम रखना और हर इशू के ऊपर जहां पर उनका अपनी रिजर्वेशन है वो एतराज करना, वो तो उनका राइट है ना। हुकूमत में होते हुए को पीपल्स पार्टी जो है जम तो नहीं होगी मुस्लिम लीग नवाज के अंदर, उनकी अपनी ओपिनियन है, अपने इश्यूज के ऊपर वो अपना मौक़िफ़ लेते हैं। चौधरी साहब अब जरा इस पे आ जाएं कि ये वो कहते हैं ट्रक की बत्ती, क्या कहें इसको, मैं
اب سہیل آفریدی صاحب کے پی کا ذرا تذکرہ کر لیتے ہیں کہ انہوں نے ایک نئی تاریخ دی ہے اور 27 ستمبر کو اسلام آباد کی طرف مارچ کا اعلان کیا ہے. تو ذرا تاریخ پہ تاریخ یہ ہو رہا ہے, تو کیا فرمایا ذرا سہیل آفریدی نے, جلدی سے دکھائیے گا پلیز. جتنی بھی ہمارے آئینی قانونی جمہوری راستے تھے وہ ہم نے اپنا لیے, لیکن ہمیں انصاف نہیں مل رہا, ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. تو کون سا راستہ بچتا ہے, کون سا راستہ بچتا ہے, کون سا راستہ بچتا ہے؟ ٹی چوک یا ڈیالوجی. 27 ستمبر کو اسلام آباد کا رخ کریں گے. پہلا مطالبہ کہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے تمام کیسز انصاف کے ساتھ سنے جائیں. دوسرا مطالبہ کہ عمران خان صاحب پر جو پابندیاں لگی ہیں, چاہے وہ ملاقاتوں پر ہے, چاہے ان کے ذاتی ڈاکٹرز پر ہے, چاہے وہ ان کی وکلاء پر ہے, ان کی فیملی, ان کی ملاقاتیں کھولی جائے جلد از جلد. 27 ستمبر بھولنا نہیں. 20 ستمبر تک پاکستان آ جاؤ, کیونکہ 27 ستمبر کو کچھ ہونے والا ہے. تو اس پر علیمہ خان صاحبہ کا کیا موقف ہے, وہ بھی ذرا سنیے. 27 ستمبر کی ڈیٹ دی گئی, اس پر کیا کہیں گے؟ عمران خان کو انتظار سے رہا ہے اور کچھ بھی ہمیں تو اس کو بھی سمجھ آئی. آپ سے میڈم کوئی مشاورت نہیں کی گئی تھی اس حوالے سے؟ نہیں ڈسکس کرتے ہیں. چوہے صاحب کیا کر رہے ہیں سہیل آفریدی, یہ ایک کے بعد تاریخ, پھر اگلی تاریخ, پھر اگلی تو تاریخ. آپ نے کل ان کا اتنی پورے ملک میں جو طول و عرض میں انہوں نے پروٹیسٹ کیے ہیں, جلوس جلسے کیے ہیں, تو ان کو اگنور کر سکتے ہیں آپ. پارٹی واز ویری مچ دیئر, ویری ایکٹیو. وہ اور یہ دیکھیں نا, ابھی پہلا ایک ڈپارچر ہوا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے اشفا انٹرنیشنل میں ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے. تو وہ پہلی ڈپارچر یہ ہوا ہے کہ وہاں لے کے گئے دانت کے علاج کے لیے. تو اس کا مطلب ہے کچھ فرق تو کہیں پڑا ہے نا. آنکھ کا تو ابھی تک نہیں ہوا تھا. کیوں جی, یہ ہے خبر ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ میرے نالج میں نہیں ہے خبر ایسی. وہ تو علیمہ خان کا بیان چل رہا تھا. اچھا چلیں, وہ ہو گیا ہوگا. لیکن مجھے خاور صاحب آپ ہی ذرا سمجھا دیں کہ یہ سہیل خان آفریدی صاحب یہ کوئی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں یا کوئی میتھڈ کے ساتھ چل رہے ہیں گزشتہ کافی عرصے سے جو تحریکیں چلا رہے ہیں؟ اپیرنٹلی یہ ٹرک کی بتی کے علاوہ کوئی چیز بات سمجھ میں نہیں آ رہی. جس طرح وہ آپ نے بیان سنایا نا علیمہ خان صاحبہ کا, وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم سانوی سمجھ نہیں آئی, ہمیں سمجھ نہیں آئی کس کو کہ مطلب 27 سپٹمبر تک کیوں ڈیٹ دی گئی ہے. لیکن وہ جسے کہتے ہیں نا کہ سیاسی اسیسمنٹ ہی کی جا سکتی ہے کہ دیر از سم تھنگ. اگر کچھ چیزیں ہیں, فرض کریں اچھا صاحب نے یہ کہا ہوا ہے کہ مجھے تھوڑا سا ٹائم چاہیے, میں حکومت سے بات کر رہا ہوں. دیکھیں, ایک تو 3-4 جو ڈیمانڈز کی ہیں حکومت کے لیے وہ پورا کرنا میرے خیال میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر حسن ایوب صاحب چاہیں گے, وہ یہ ہے کہ ان کا علاج ہو جائے. باقی یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر ان کا جو ٹرائل ہو جائے, سارا کچھ. تو وہ انہوں نے کیا ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا ہم حکومت کو ہٹانے آئے ہیں, ہم کچھ ہوگا, کچھ بھی ہو جائے, اس طرح کی بات کر رہے ہیں. جی حسن صاحب, دیکھیں یہ جو بات ہے کہ عامر ڈوگر صاحب کی اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کی اسپیکر چیمبر میں ملاقات ہوئی ہے میرے خیال سے, آئی بلیو آج, اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ مذاکرات کے لیے بیٹھیں, سنجیدہ ہیں. تو بات یہ ہے کہ مذاکرات ہو جائیں تو بہتر ہے. سہیل آفریدی نے موب جسٹس کے ذریعے عمران خان کی رہائی کے لیے تو نہیں آ رہے نا, وہ نہ ہی وہ رہائی ہو سکتی ہے. رہائی کا تو ماورائے عدالت صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ صدر مملکت سے یعنی معافی کی جو ہے نا رحم کی اپیل کریں, معافی مانگیں, درخواست کریں کہ جی معاف کر دیا جائے, جرم ہوا ہے لیکن ہمیں معافی دی جائے. تو صدر آپ کو پتہ ہے بڑے دل کے مالک ہیں, وہ معافی دے دیں تو الگ بات ہے. اس کے علاوہ ماورائے عدالت کوئی طریقہ کار نہیں ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے. کارپیٹ تو ریڈ کارپیٹ نہیں لے کے جانا کسی جگہ پہ, جڑا تو اس پہ نہ لے کے کیس ہو. نہیں, وہ عمران خان صاحب کے لیے جو ہے نا وہ اب مشکلات بہت بڑھ چکی ہیں نا. ایک مقدمہ ہے نہیں, 2 مقدمات ہیں. ویسے ادھر فیصلہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا, یا بھی یہاں پہ سپریم کورٹ تک نہیں بات ہوئی. 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جو ہے نا, اس میں کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہے چلیں until کہ unless presidential pardon ہو. چلیں جی.